बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं साइदा शहीन। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक। आई होप कि आप भी बिल्कुल ठीक होंगे। जी, अल्लाह पाक ने बहुत ही प्यारा और अजीम रिश्ता जो दुनिया में बना के भेजा है, बहुत ही बड़ी हस्ती और आला हस्ती हैं, वो है वालिदैन। वालिदैन जो औलाद के लिए बहुत ही बड़ी नेमत अल्लाह पाक ने बख्शी है दुनिया में ये बहुत ही अच्छी और बड़ी नेमत है औलाद के लिए वालिदैन। क्योंकि वालिदैन जो होते हैं वो औलाद के लिए सब कुछ वो करने को तैयार होते हैं कि जो वो नहीं करना चाहते हों वो भी करने को तैयार होते हैं औलाद की खातिर। क्योंकि औलाद को वो हर चीज, वो उसकी हर खुशी मिल जाए जिससे वो खुश हो। और औलाद अगर खुश हो तो वालिदैन पहले खुश होते हैं। हर वो वालिदैन दुनिया के इसी तरह ही करते हैं और कोशिश उनकी यही होती है कि हमारी औलाद जो है वो हमसे खुश रहे। क्योंकि वो औलाद अपने को बहुत ही प्यार करते हैं, दिलो जान से ज्यादा प्यार करते हैं। दुनिया में एक ही तो खालिस रिश्ता है जो कि वालिदैन का है। आपको पता है कि अगर कोई भी मुश्किल हो औलाद को किसी भी काम में, किसी सिलसिले में, पढ़ाई में या कोई कारोबारी सिलसिले में, तो अगर वो औलाद अपनी जो होती है वो अपने वालिदैन को कहे कि माँ या बाप अपने दोनों माँ बाप को कहे कि आप मेरे लिए दुआ कीजिएगा, तो मैं ये काम करने जा रहा हूँ या मेरा ये काम है, इसमें मुश्किल है। तो वालिदैन अगर दुआ करें तो हर वो नामुमकिन काम जो होता है वो मुमकिन हो जाता है। हर वो मुश्किल काम जो होता है वो आसान हो जाता है। अल्लाह पाक ने यही एक रिश्ता जो है दुनिया में भेजा है कि इंसान की आसानियां पैदा हों, ताकि जो माँ बाप हैं, वालिदैन हैं, वो अपनी औलाद के लिए दुआ करे तो उसके हर काम मुश्किल जो हैं वो आसान हो जाए। अल्लाह पाक के सामने तो हम लोग दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक हमारा हर वो काम मुश्किल जो है उसको आसान कर दे। लेकिन अल्लाह पाक ने एक रास्ता दुनिया में हमारे लिए भेजा है कि हम अपने वालिदैन की इतनी ज्यादा खिदमत करें, इतनी ज्यादा गौर व फिक्र करें, उनसे इतना प्यार करें ताकि वो हमारे लिए दुआ करे और हर काम जो है हमारा वो आसान हो जाए। और अल्लाह पाक ने कुरान पाक में भी इरशाद फरमाया कि ए मेरे बंदे, तेरा हर गुनाह माफ करता हूँ, हर गुनाह दरगुजर करूंगा, हर गुनाह इग्नोर करूंगा, और अगर हिसाब भी लूंगा तो क़यामत के दिन लूंगा। मगर जो वालिदैन के हकूक हैं, जो उनके हक हैं, जो उनकी शफकत है, जो उनके प्यार और मोहब्बत और खिदमत है, अगर तूने उसमें कोताही की तो इस गुनाह का हिसाब इसी दुनिया में लिया जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार बैठे हुए थे सहाबा इकराम के पास और एक बच्चा आया और उसने कहा, अभी वो नाबालिग बच्चा था, उसने कहा कि मैं जहाद करना चाहता हूँ या रसूल अल्लाह, क्या आप मुझे जहाद की इजाजत देते हैं? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए लड़के, कि तेरे वालिदैन कहाँ हैं और वो यानी कि कौन सी उम्र में हैं? तो उस लड़के ने कहा कि या रसूल अल्लाह, मेरे वालिदैन तो बूढ़े हैं, वो मेरे जहाद करने पर राजी हैं, तो इसलिए मैं आपके पास आया हूँ क्योंकि उन्होंने मुझे इजाजत दे दी है कि जाओ तुम जहाद कर सकते हो। इसलिए मैं आपसे इजाजत लेने आया हूँ या रसूल अल्लाह, आप भी मुझे इजाजत दे दें ताकि मैं जहाद में हिस्सा ले सकूं, जहाद में शामिल हो जाऊं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या लड़के, तो अपने माँ बाप की खिदमत कर, दुनिया में तेरा जहाद ही जहाद है। क्योंकि दुनिया में वो वाहिद ही हस्ती है जो कि माँ बाप हैं और जिनकी बदौलत जन्नत मिलती है। और जन्नत लेना आसान काम नहीं है इस दुनिया में, लेकिन अगर जो खिदमत करता है अपने वालिदैन की, जो अपने वालिदैन को बहुत ही गौर व फिक्र के साथ ख्याल करता है,
اس کی جنت اس کے قریب ہی ہوتی ہے۔ اللہ پاک نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا کہ اے بندے میں نے تیری جنت تیرے قریب کر دی ہے، اب چاہے تو جنت خرید لے یا چاہے تو دوزخ میں کوئی ٹھکانہ بنا لے۔ ایک بادشاہ تھا، اس کے 2 بیٹے اور ایک بیٹی تھی۔ جو 2 بہن بھائی تھے وہ بہت ہی چلاک اور شاطر تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ اب تو ہمارا والد چلا گیا ہے اس دنیا میں سے، تو کیوں نہ ہم اس بھائی کو اس طرح یعنی کہ کریں کہ اس کو کچھ بھی حاصل نہ ہو، نہ اس کو ماں دیں اور نہ اس کو کوئی دولت وغیرہ دے۔ تو اس نے کیا کیا، ان دونوں بہن بھائیوں نے باہر نکال دیا، گھر سے دھکے دے کر باہر نکال دیا اور کہا کہ جاؤ تمہارا ادھر کچھ نہیں ہے، تمہارا باپ جو تھا وہ مر گیا ہے، اب تمہارا ادھر کچھ نہیں ہے، ہم بھی تمہارے کچھ نہیں لگتے۔ وہ روتا گڑ گڑاتا کہتا کہ میں بھی تو اسی باپ کی اولاد ہوں، بھائی ہوں۔ تو ان دونوں بہن بھائیوں نے بات نہ مانی، نہ تو انہوں نے والدہ کو ساتھ جانے دیا اور نہ والدہ کو ملنے دیا۔ والدہ جو تھی وہ روتی گڑ گڑاتی رہی کہ میرے بیٹے کو مجھ سے دور مت کرو، تم کیسے بہن بھائی ہو، تم بھی میری اولاد ہو، وہ بھی میری اولاد ہے، تو تم دونوں کیوں اس کو دور کر رہے ہو۔ تو انہوں نے ایک نہ مانی اور وہ ماں کو کمرے میں بند کر دیا۔ ماں کو کمرے میں بند کرنے کے بعد جب انہوں نے بھائی کو باہر نکالا تو وہ روتا ہوا کسی گاؤں میں چلا گیا۔ وہاں جا کر اس نے اپنا ٹھکانہ بنا لیا۔ کچھ دن گزرے تو اسے کام بھی مل گیا، وہ کام کرتا ہوا اسے یاد آیا کہ کیوں نہ میں ماں سے مل لوں۔ وہ ماں کو ملنے جاتا ہے تو کہتا ہے کہ اے بھائی مجھے ماں کو ملنے دے، تو وہ کہتا ہے کہ تمہاری ماں کون سی ماں، کوئی ماں نہیں ہے، تم جاؤ یہاں سے، تم کچھ نہیں ہمارے لگتے۔ تو کہتا ہے کہ مجھے ماں دے دو، مجھے کچھ نہیں چاہیے، میں کبھی بھی کچھ نہیں مانگوں گا تم لوگوں سے، مجھے ماں دے دو، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے۔ وہ کہتا ہے کہ ماں نہیں ہے، جاؤ چلے جاؤ یہاں سے، ہم ماں بھی نہیں دیں گے تجھے، کیونکہ ہم ماں بھی ہماری ہی ہے۔ تو وہ پھر روتا ہوا چلا جاتا ہے۔ ایک دن پھر وہ دوبارہ آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ مجھے میری ماں سے ملا دو، میں نے اپنی ماں کو دیکھنا ہے، اور اگر آپ میری ماں دے دو گے تو مجھ پہ بہت بڑا رحم اور بہت بڑا کرم کرو گے تم مجھ پہ۔ تو وہ سوچتا ہے، کیونکہ ماں بھی ان دونوں سے بیمار ہو جاتی ہے، بیٹے کی طرف سوچ سوچ کے نا بیمار ہو جاتی ہے۔ تو وہ لڑکا جو ہوتا ہے نا بہت چلاک ہوتا ہے، کہتا ہے کہ چلو کوئی بات نہیں، ماں بیمار ہو گئی ہے۔ وہ سوچتے ہیں کہ کیوں نہ دونوں بہن بھائی جو ہوتے ہیں نا کہتے ہیں کہ بھئی ماں تو واقعی بیمار ہے، تو ہم سے تو سنبھالی نہیں جاتی ہے، کیوں نہ ہم اس کو دے ہی دیں۔ تو وہ ایسا کرتے ہیں کہ اپنی جو ماں ہوتی ہے نا وہ اپنے بھائی کو دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جا ماں لے جا۔ وہ خوشی خوشی نا ماں کو لے کے چلا جاتا ہے۔ جب لے کے چلا جاتا ہے وہ دن بدن خدمت کرتا ہے اپنی ماں کی، اس کے کپڑے دھوتا ہے، کھانا کھلاتا ہے، کھانا خود پکاتا ہے، اور اس کے بالوں میں کنگھی کرتا ہے پیار پیار سے اپنی ماں کو، اور پیارے پیارے میٹھے میٹھے الفاظوں سے باتیں کرتا ہے۔ تو ماں جو ہوتی ہے وہ بھی تندرست ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور جو بیٹا ہوتا ہے اس کی ترقی جو ہوتی ہے اتنی بڑھ جاتی ہے، آئے دن وہ اتنا امیر زیادہ ہو جاتا ہے کہ یہ ماں جو ہوتی ہے نا دل سے دعائیں کرتی ہیں، کیونکہ دل سے دعائیں کرنے والی دنیا میں صرف ماں ہی ہے۔ ماں کی دعا سے انسان زمین سے عرش پر جا سکتا ہے۔ اگر ماں کی خدمت کرو، ماں کے دل کو سکون دو، ماں کے دل کو ٹھنڈک دو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام پہاڑ طور پر جا کر روزانہ بات کیا کرتے تھے، ہم کلام ہوتے تھے، ٹھیک ہے، لیکن جب ان کی والدہ وفات پا گئی، جب یہ دنیا سے رخصت ہو گئی، تو اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی الرٹ کر دیا، بتا دیا کہ اے موسیٰ اب دھیان سے آنا، کیونکہ اب دعائیں کرنے والی جو ہے وہ تیرے پیچھے نہیں ہے، اب وہ دنیا سے جا چکی ہے، اور اب ہر قدم جو ہے وہ دھیان سے رکھنا، پھونک پھونک کر رکھنا، کیونکہ دعائیں کرنے والی تیرے پیچھے نہیں ہے۔ تو سوچئے ویوز، اگر والدین کے یعنی کہ رتبہ اتنا ہے کہ نبیوں پیغمبروں پر دعائیں کرنے والی ماں جو پیچھے سے چلی جائے، تو اللہ پاک نے ان کو بھی ہوشیار رہنے کا حکم دے دیا کہ اے موسیٰ کہ تو ہوشیار رہنا کہ تیرے پیچھے دعائیں کرنے والی نہیں ہے۔ تو اب ہم کس پانی ہار ہیں، ہم تو ذرے برابر بھی نہیں ہیں، اور ہمیں چاہیے کہ ہم بھی اپنی والدہ اپنے والد سے اتنا پیار کریں،
कि उनके मुंह से खुद ब खुद दुआएं निकलें, वो खुद दुआएं दे और हर वो नाकाम काम जो है यानी कि नामुमकिन काम जो है वो हम आसानी से कर लें, वो हमारा काम आसान हो जाए। अगर हम किसी कारोबार के मसले में हैं तो हमें दुआएं जब मिलती हैं माँ बाप की, वालिदैन की, तो इंशाल्लाह अल्लाह तबारक व ताला हमारी हर काम आसान कर देता है इंशाल्लाह, अगर हमारे पीछे माँ बाप की दुआएं हो तो। और अगर नहीं तो फिर हम किसी भी काम में कामयाब नहीं हो सकते, हमारा मकसद बिल्कुल पूरा नहीं होगा। अगर हम अपने वालिदैन को दुख पहुंचाएंगे, दर्द देंगे, नागवारी से देखेंगे, तो हमें भी चाहिए ना कि हम अपने वालिदैन की खिदमत करें, अपने बाप की खिदमत करें, जो सारा दिन कमाता है, जो सारा दिन इतनी मेहनत मजदूरी करता है, जो सारा दिन ना धूप देखता है ना छांव देखता है, वो अपने बच्चों के लिए वो भी काम कर गुजरता है, जो यानी कि बिल्कुल नाजायज चाहे हो, ताकि मेरे बच्चे जो हैं वो आसानी से कुछ अच्छी यानी कि गज़ा खा सके, उनकी जो ख्वाहिशें हैं वो मैं पूरी कर सकूं, उनकी हर बात जो है, जो छोटी छोटी ख्वाहिशें हैं वो पूरी कर सकूं। बाप की तो यही कोशिश होती है ना, क्योंकि बाप कमाता है, इतना कमाता है, इतनी कोशिश करता है सारा दिन, ना धूप देखता है ना छांव देखता है, तो वहां एक बाप ही हस्ती है जो कह देता है कि ये ले बेटा, ये सारा कुछ तेरा है, ये तेरे लिए ही है। आज दुनिया में ऐसी कोई हस्ती है जो कमा के कहे कि ये ले, ये तेरे लिए है, ये सारा कुछ मैंने तेरे लिए ही किया है। हालांकि शोहर भी जो होता है ना, वो भी अपनी बीवी को कह देता है कि ये तेरा है, ये मेरा है, या इतना तेरा है बाकी मेरा है। लेकिन जो बाप होता है ना, बाप, उसकी क्या हस्ती है, क्या अल्लाह पाक ने उसकी शान बनाई है कि सारा दिन चाहे नंगे पांव उसको चलना पड़े, चाहे धूप में, छांव में, बारिश में, तूफान में, वो मेहनत करके ला के अपने बच्चों को देता है कि ये ले बच्चों, ये तेरा ही है सब कुछ, जा जो दिल करता है कर ले, कि ये तेरा है। क्या शान है अल्लाह पाक ने वालिदैन की बनाई। और माँ जो होती है, माँ को पता है ना कितना प्यारा और कितना अजीम रिश्ता है। माँ के कदमों के नीचे जब ताला ने जन्नत कर दी, तो सोचिए इनकी खिदमत करने से कोई बंदा गुरेज कर सकता है? मैं नहीं सोचती कि कोई बंदा गुरेज करेगा, कि जिसने तुम्हें सांस दिए, जिसने तुम्हें ये दुनिया दिखाई, माँ का रिश्ता तो एक बहुत ही अजीम रिश्ता है। जिसने तुम्हें दुनिया दिखाई, जिसने तुम्हें अपनी धड़कनें दी, अपनी सांसें दी, माँ का तो इंसान हक दुनिया में दे ही नहीं सकता, मगर कोशिश तो कर सकता है ना। तो मेरे बहन और भाइयों, कोशिश किया करें कि वालिदैन को इतनी खिदमत करें, इतना गौर फिक्र करें कि वालिदैन जो हैं हमें खुश हो जाए हमसे और हमें दुआएं दें। तो कोशिश किया करें मेरे बहनों और भाइयों और दोस्तों कि हम अपने वालिदैन को इतना राजी करें, इतना राजी करें कि उनके दिल से खुद ब खुद दुआ निकले और हर काम वो दुनिया का आसान हो जाए जो हमारे लिए मुश्किल हो। तो इसी के साथ इजाजत चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज।